Audio Jungle. बाप वो अजीम हस्ती जिससे जिंदगी की सारी खुशियां जुड़ी हैं, जो कड़ी धूप में शजर सायादार और वक्त पतझड़ में मानिंदे बहार होता है। जो तुम पास थे बाबा क्या जिंदगी थी, मेरे चार सौ बस खुशी ही खुशी थी। खुशियां और गम तो अगरचे जिंदगी का हिस्सा हैं, लेकिन माँ बाप के बिछड़ने का गम सिर्फ वही जानता है जिसके पास वो मौजूद नहीं है। तुम्हारे बिना अब करूं क्या मैं बाबा, अकेला हो जाऊं कहाँ अब मैं बाबा। ख्वाब सारे सच हुए, मिला मंजिल का निशान। सैलानी वेलफेयर यतीम बच्चों के लिए वो सायादार दरख्त है जिसके साए तले उन्हें जिंदगी की राहतें मुयस्सर आती हैं। हम उनका दुख तो कुछ कम नहीं कर सकते, लेकिन उनके लिए हमने एक ऐसी जगह तामीर कर दी है जहाँ पर इन यतीम बच्चों का माँ बाप जैसा ख्याल रखा जाता है। शुक्रिया वालिदैन से महरूम यतीम बच्चों के लिए सैलानी वेलफेयर ने कराची में अल मोहसिन स्वीट होम तामीर कर दिया है, जहां यतीम और बेसहारा बच्चों का ख्याल उनके माँ बाप की तरह रखा जा रहा है। उन्हें इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक तालीम देने के साथ साथ जिंदगी की दीगर सहूलियात भी फराहम की जा रही हैं। इस मकसद के लिए आला तालीमी याफ्ता और तजर्बेकार असातिज़ा की खिदमात हासिल की जाती हैं। ममता की आगोश के जैसा प्यार हमको दिया। अम्मी की याद तो आती है, मगर यहाँ पर भी बहुत हमारा ख्याल रखा जाता है। हम यतीम बच्चों के वालिदैन तो नहीं बन सकते, लेकिन वो सारे काम जो वालिदैन की जिम्मेदारी होती है, सैलानी वेलफेयर इस प्रोग्राम के जरिए अपने जिम्मे ले लेता है और पूरी कोशिश की जाती है कि इन जिम्मेदारियों को एहसन तरीके से अदा किया जाए, ताकि इन बच्चों की परवरिश में कोई कमी न रह जाए। हमें खेलने की वक्त भी दिया जाता है और हमें बहुत मजा आता है। के जलाए रखा हमारा भरम। सैलानी वेलफेयर आप ही के ताउन से यतीम बच्चों की परवरिश का काम कर रहा है। आइए हम सब मिलकर यतीमों की जिंदगियों को खुशगवार बनाने के लिए इस जद्दोजहद का हिस्सा बन जाएं। स्वीट होम शुक्रिया, स्वीट होम, स्वीट होम, स्वीट होम शुक्रिया, स्वीट होम शुक्रिया। पाकिस्तान की मजमूई आबादी 24 करोड़ 28 लाख से जायद हो चुकी है, लेकिन आज भी पाकिस्तान के कई इलाके साफ पानी तो दूर, पानी की नेमत से ही कोसों दूर हैं। माहिरीन सेहत का कहना है कि आलूदा पानी पीने से लोग कई बीमारियों का शिकार होते हैं। सैलानी वेलफेयर इंटरनेशनल ट्रस्ट ने पीने के साफ पानी की तरसील के लिए RO प्लांट की तनसीब का सिलसिला जारी रखा हुआ है और वो वाहिद इदारा है जिसके तहत अब तक कराची के साहिल से लेकर तुरखम के बॉर्डर तक तकरीबन 400 RO प्लांट नस्ब किए जा चुके हैं, जिनसे 3 करोड़ गिलास साफ पानी यौमिया पाकिस्तान के अवाम इस्तेमाल कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम। सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल जहां मुख्तलिफ शोबेजात में काम कर रहा है, उन शोबेजात के साथ साथ हमने साफ़ पानी आम आवाम तक पहुंचाने के लिए एक मजबूत निज़ाम कायम किया है। इस निज़ाम के तहत इस वक्त मुल्क के तूलो अर्ज़ में तकरीबन 400 से ज़ायद प्लांट हम लगा चुके हैं। इन प्लांट से निकलने वाले पानी की तादाद तकरीबन 3.5 करोड़ गिलास रोज़ाना है, जो आम आवाम तक बिला मुआवजा पहुँचाई जा रही है। सैलानी वेलफेयर इंटरनेशनल के तहत लगाए हुए ये प्लांट मुल्क के इंतहाई पसमानदा इलाकों में लगाए गए हैं, जिनमें सर फहरिस्त आपके KPK, जिसके अंदर बलूचिस्तान के इंतहाई पसमानदा इलाके, जिसके अंदर थर, जिसके अंदर इंटीरियर सिंध के इलाके, पंजाब के दही इलाके, जहाँ पे साफ पानी है वो इंतहाई नायाब है।
اسی پروگرام کے تحت ہم نے جھل مکسی میں OGDCL کے تعاون کے ساتھ جو پاکستان کا انتہائی پسماندہ علاقہ ہے اس میں ہم ایسا ایک نظام قائم کر رہے ہیں جس کے اندر 500 گیلن پر منٹ کے حساب سے پانی مہیا کیا جا رہا ہے، جو نہ صرف عام عوام کو صاف پانی مہیا کرے گا بلکہ ساتھ ساتھ ان کی زرعی زمینوں کو بھی سیراب کرے گا۔ اسی نظام کے تحت تھر کے اندر ہم نے ایک ایسا نظام قائم کیا ہے جس سے نہ صرف سولر پینل کے تحت RO پلانٹس لگائے گئے ہیں بلکہ اس RO پلانٹ سے نکلنے والا پانی مائکرو ایریگیشن کے تحت وہاں پر موجود جو زرعی زمینیں ہیں ان کے اندر فصل بھی اگ رہی ہے۔ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کی کاوشیں یقیناً ہمارے بہت سارے ڈونر حضرات کے تعاون سے مکمل ہوئی اور اس میں ہمارے ملک کے بڑے ادارے بھی شامل ہیں جس پہ میں خاص کر OGDCL کا نام لینا چاہوں گا۔ ترکی کی ایک NGO ٹکا نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ تعاون کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ روٹری انٹرنیشنل کے پروگرام کے تحت بھی ہم اس وقت 20 سے زائد پلانٹ ملک کے مختلف علاقوں میں لگا رہے ہیں۔ جب ہم بات کرتے ہیں صاف پانی کی تو ہم بات کرتے ہیں زندگی کی، جب ہم بات کرتے ہیں سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے پانی کے نظام کی تو ہم بات کرتے ہیں صاف پانی صحت مند پاکستان کی۔ آئیے اس مشن میں ہمارا ساتھ دیجیے، صاف پانی لوگوں تک پہنچائیے اور صحت مند پاکستان کی بنیاد رکھیے۔ ہمارا ہدف ہے کہ ملک بھر میں 1200 سے زائد RO پلانٹ نصب کیے جائیں تاکہ صاف پانی کی سہولت ہر پاکستانی کی پہنچ میں ہو۔ ہم کلر کا کام کرتے ہیں، مزدور لوگ ہیں، اتنی گنجائش نہیں ہوتی کہ ہم لوگ جو ہے وہ فلٹر کا پانی پیسے دے کر پئیں، لیکن یہ کہ اسلامی ویلفیئر کی وجہ سے ہمیں یہاں پر فلٹر ملا اور ہمیں جو ہے وہ پانی بھرنے کے لیے صاف پانی ملتا ہے۔ میں آج پانی بھرنے آیا ہوں، اگر میں یہی گیلن باہر سے بھروں گا تو میرے کو 100 روپے کا ایک گیلن پڑتا ہے، جو کہ مہینے کے 3000 روپے کا میرا خرچہ ہے۔ تو سیلانی والوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ پلانٹ لگایا جس سے میں ہی نہیں بلکہ بہت سارے لوگ بھی اپنا پینے کا پانی بھرتے ہیں اور اپنے سیلری میں سے بہت سارے پیسے بچا سکتے ہیں۔ جذبہ خدمت سے سرشار سیلانی ٹرسٹ کے تحت کراچی کے بعض سرکاری ہسپتالوں میں بھی سیلانی RO پلانٹ لگائے گئے ہیں جہاں سے روزانہ سینکڑوں مریض اور ان کے تیماردار فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ہمیں یہ سیلانی کا بڑا فائدہ ہے، ہمارے قریب سیلانی ہے، اس کے پیچھے جنا ہسپتال ہے بڑا مشہور کراچی کا، اور یہاں پر غریبوں کے لیے بڑا اچھا ایک انہوں نے انتظام کیا سیلانی والوں نے، جو پانی باس نہیں خرید سکتے اپنے پیسوں سے تو وہ یہاں سے پانی بھرتے ہیں، یہ ان کو بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ میرا بھی مریض برابر میں ہی ایڈمٹ ہے تو ہم بھی یہیں سے پینے کے لیے پانی لے کے اور بہت سارے لوگ یہاں سے پانی پینے کے لیے لے کے جاتے ہیں۔ پینے کا صاف پانی ہر پاکستانی کا بنیادی حق ہے اور اس بنیادی ضرورت کو ہر پاکستانی تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ OGDCL، ترکی کا ادارہ ٹیکا، سندھ رینجرز، سندھ پولیس، روٹری انٹرنیشنل اور دیگر ادارے بحیثیت پارٹنرز شامل ہیں۔ RO پلانٹ کھلنے سے یہ کہ عوام کا بہت فائدہ ہوا ہے اور پانی کی جو یہاں کمی تھی، کھارے پانی لوگ استعمال کرتے تھے، ویسے پلانٹ سے جا کے لوگ 40-50 روپے کی بوتلیں خریدتے تھے۔ یہ کہ سیلانی نے جب سے پلانٹ کھولا ہے لوگوں کو بہت فائدہ پہنچ رہا ہے اس سے، اور عوام اور سیلانی کو چاہیے اور مزید ایسے پلانٹ کھولے جہاں عوام کے لیے فائدہ ہو۔ سب پانی لینے کے لیے آئے، غریب بندے ہیں، سارا دن رکشہ چلا کے پانی خرید کے بچے جو ہے نا پینا مشکل ہوتا تھا۔ ابھی سیلانی والوں کو اللہ عزت دے، ان لوگوں نے پانی ہمارے لیے فری میں شروع کی ہے۔ آئیے صاف پانی کی سہولت ہر گھر تک پہنچانے میں آپ بھی ہمارا ساتھ دیں۔ ہم ہیں سیلانی ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ پاکستان۔ آج سیلانی ویلفیئر ملک و قوم کی خدمت کا ایک نمایاں نام بن چکا ہے، جہاں ہزاروں رضاکار دنیا بھر کے لاکھوں دکھی اور مجبور انسانوں کی مدد کے لیے دنوں رات کوشاں ہیں۔ ہماری خدمات کے بنیادی شعبہ جات روزگار، تعلیم، صحت، صاف پانی، ماس IT ٹریننگ، آفات سے بچاؤ، خوراک، سیلانی سویٹ ہوم، بیوہ طلاق یافتہ خواتین اور یتیم بچوں کی کفالت۔ ہم آفات سے متاثرہ افراد کو ہنگامی بنیادوں پر ریسکیو، ریلیف اور بحالی تک ہر ممکن مدد فراہم کرتے ہیں۔ ہمارے پرپز بلٹ اسکول کیمپسز انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق تعلیم فراہم کر رہے ہیں۔ ہمارے جدید IT پارک ملک و قوم کو سالانہ $100 بلین کما کر دینے کا ذریعہ بنیں گے۔ ہم پانی سے محروم علاقوں کو روزانہ 3 کروڑ گلاس صاف و شفاف پانی 400 RO پلانٹس کی مدد سے فراہم کر رہے ہیں۔ ہم یتیم بچوں کے
रोशन मुस्तकबिल को यकीनी बनाने में मदद फराहम करते हैं। हम स्कूल के बच्चों, अस्पतालों में मौजूद मरीजों, मेहनत कशों मजदूरों के लिए रोजाना 3 वक्त के खाने का इंतजाम करते हैं। हम मुस्तहिक खानदानों में रमजानुल मुबारक में राशन, ईद कुर्बा पर गोश्त, मौसम सरमा में लिहाफ और गर्म कपड़ों की तकसीम के साथ बहबूद का काम सारा साल जारी रखते हैं। हम मुआशरे में बेरोजगारी के खात्मे और मुआशी इस्तेहकाम के लिए बिला सूद कर्जे और सैलानी जॉब बैंक के जरिए मुलाजमत के मौके भी फराहम कर रहे हैं। इसके साथ साथ खवातीन को बसर रोजगार और खुद कफील बनाने की भी कोशिश की जा रही है। सैलानी वेलफेयर की खिदमात का ये सिलसिला अब पाकिस्तान की सरहदों को उबूर करके दुनिया भर में मौजूद मुसीबत ज़दा लोगों के लिए उम्मीद की किरण बन चुका है। हजरत बशीर फारूक कादरी दुनिया भर से मौसूल होने वाले सदकात व अतियात को पूरी ईमानदारी और दियानतदारी और शरई उसूलों के ऐन मुताबिक मुल्क व कौम की फलाह बहबूद पर खर्च करते हैं। सिर्फ 2023 के पूरे साल में तकरीबन 13 अरब रुपए की रकम इंसानियत की खिदमत पर खर्च की गई। आज 24 साल बाद भी हमें सैलानी वेलफेयर के क़याम का हकीकी मकसद याद है और इसी जज्बे और तहरीक के साथ हम अपने इस मिशन को जारी रखे हुए हैं ताकि दूसरों का सहारा बनने की इस कोशिश से कहीं भी कोई मुस्तहिक व मजबूर महरूम न रहे। ये बड़ी कामयाबी सैलानी वेलफेयर पर आपके भरपूर एतमाद और ताउन के बगैर किसी सूरत मुमकिन नहीं थी। उम्मीद करते हैं आने वाले दिनों में हमारा ये बाहमी ताउन और एतमाद मजीद मजबूत होगा।